डियर स्टूडेंट्स, आदाब। अकमल उर्दू रहनुमा चैनल में आपका खैर मकदम है। बच्चों, इससे कबल हमने पिछले वीडियो में नज़्म नेकी और बदी मुकम्मल की थी। नज़ीर अकबर आबादी की लिखी हुई ये नज़्म है। नज़ीर अकबर आबादी का तारुफ भी हमने पढ़ा था और उसके बाद हमने दो हिस्सों में, दो वीडियोज़ में नज़्म पढ़ी थी। ये फर्स्ट पार्ट में और फर्स्ट एक ही पार्ट में हमने नज़्म पढ़ी थी, दो हिस्सों में नहीं पढ़ी। ये इस सबक का तीसरा वीडियो है और इसमें हम अल्फाज माने और जो मश्क दी हुई है उसको मुकम्मल करेंगे। सवालों के जवाबात जो आगे आने वाले हैं उसको आप कॉपी में लिखकर अपने उस्ताद से चेक कराएंगे और अल्फाज माने भी आप कॉपी में लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अल्फाज माने से, जिनको आपको कॉपी में भी लिखना है और याद भी करना है। अदल परस्ती। अदल का मतलब होता है इंसाफ और परस्ती यानी इंसाफ की आदत होना। तो अदल परस्ती यानी इंसाफ परस्ती। शमशीर। शमशीर का मतलब होता है तलवार। और तबर। तबर का मतलब होता है कुल्हाड़ी जैसा कोई बड़ा हथियार, उसको तबर कहते हैं। सना। सना कहते हैं भाले को। और बाला का मतलब होता है ऊंचा या बुलंद। बुलंदो बाला। बाला यानी ऊंचा। और दस्त बदस्ती यानी हाथों हाथ। एक हाथ से देना, दूसरे हाथ से लेना। किसी चीज़ का एक हाथ से दूसरे हाथ में पहुंचाना, यानी हाथों हाथ मिलना। जैसा कि नज़म में कहा गया है कि जैसा आप करोगे वैसा ही आपको हाथों हाथ बदला मिलेगा। तो ये हमारे अल्फाज मानी है, आपको इसको कॉपी में लिखना है और इनको याद भी करना है। अगली मश्क की तरफ चलते हैं। दो तीन लफ्ज़ और रह गए। देखिए, नान। नान का मतलब भी रोटी होता है। नान वो होता है जो तंदूर में लगी हुई फूली हुई रोटी है। तंदूर में जो रोटी लगाई जाती है, जो फूली हुई रोटी होती है, होटलों पे मिलती है, उसको हम नान कहते हैं। गर्क करना यानी डुबोना। गर्क का मतलब डुबोना होता है। और निहरनी जो है वो नेल कटर को कहते हैं। नाखून काटने का जो आला होता है नेल कटर, उसको हम कहते हैं निहरनी। गौर कीजिए, इसको हम गौर भी कर लेते हैं, इसको देखते चलते हैं। इसको आपको कॉपी में नहीं करना है कि इस नज़म में नाव, या और लोहू जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। पहले ये अल्फाज राइज थे। राइज थे यानी इस्तेमाल में थे। आजकल नाव को नाम, या को यहाँ और लोहू को लहू कहा जाता है। तो पुराने ज़माने में इनको नाव को नाम को नाव और यहाँ को यहाँ और लोहू लहू को कहा जाता था। नज़म में एक लफ्ज़ ज़िब भी आया है। इसको आप ध्यान से देखें कि इसका सही तलफ़ुज़ बे और हे पर जज़म के साथ है, यानी इन दोनों को मिलाकर हम इसको पढ़ेंगे ज़िब। इसको अलग अलग ज़िबाहा नहीं पढ़ेंगे हम, ज़िबाहा। बे और हे को जज़म के साथ मिलाकर पढ़ेंगे ज़िब। तो ये सोचने गौर करने की बातें थी। अब आते हैं हम सवाल पर। सोचिए और बताइए। तो ये कुछ सवालात हैं और जिनके जवाबात भी हम देखेंगे और आप कॉपी में उनको लिखेंगे। पहला सवाल हमारा है, नज़म के पहले बंद में दुनिया को किस तरह की बस्ती बताया गया है। तो जो पहला बंद है, उसकी जो पहली लाइन है, उसमें दुनिया के बारे में एक बात कही गई है कि ये दुनिया जो है वो और तरह की बस्ती है। तो चलिए देखते हैं हमने इसका क्या जवाब लिखा है। हम चलते हैं इस पर। ये सबक नंबर 3, नेकी और बदी। तो ये पहला सवाल हुआ आपका, नज़म के पहले बंद में दुनिया को किस तरह की बस्ती बताया गया है। तो इसका जवाब है, नज़म के पहले बंद में दुनिया को और तरह की बस्ती बताया गया है। ये आपके बंद में यही कहा गया है कि जो दुनिया ये और तरह की बस्ती है। दूसरा सवाल यही देख लेते हैं कि कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, इससे शायर की क्या मुराद है। जो मिसरा है इससे शायर क्या कहना चाहता है। तो कुछ देर नहीं अंधेर नहीं से शायर की मुराद है कि खुदा के यहाँ बहुत जल्द इंसाफ होता है, उसके यहाँ बेइंसाफ़ी नहीं है और ना ही इंसाफ होने में देर लगती है। यानी अल्लाह के यहाँ जो है वो इंसाफ हाथों हाथ होता है। कुछ देर नहीं अंधेर नहीं, सौदा ये दस्त बदस्ती है। बार बार नज़म के अंदर आया है, शायर ने कहा है। तो इसका मतलब ये है कि खुदा के यहाँ जो है देर नहीं है, अंधेर भी नहीं है और हाथों हाथ जो है वो इंसाफ होता है। इसलिए हमें बुरे काम करने से पहले 10 बार सोचना चाहिए। अगला सवाल है कि किसकी नाव पार उतरती है। तो जो औरों को पार उतारता है उसकी नाव भी पार उतरती है। यानी जो लोगों के साथ भलाई का काम करता है, लोगों की फलाह के लिए काम करता है, बहबूदी के लिए काम करता है, उसका काम भी, उसको तरक्की और उसकी फलाह भी अल्लाह ताला उसको देता है। तो जो औरों को पार उतारता है उसकी नाव भी पार उतरती है। अगला सवाल है इसमें आखिरी के जालिम को जुल्म का क्या बदला मिलता है। तो जालिम अगर किसी मज़लूम का खून बहाता है तो एक दिन उसका खून भी बहाया जाता है। यह आपकी नज़म के अंदर ही
یہ سارے جوابات ہیں. یہ دیکھیے یہ لکھا ہے کہ بے ظلم و خطا جس ظالم نے مظلوم ذبح کر ڈالا ہے، اس ظالم کے بھی لوہو کا پھر بہتا ندی نالا ہے. اگر کوئی ظالم کسی مظلوم کو مار دے گا تو پھر اس کا خون بھی ایک دن ضرور بہے گا. تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جواب لکھا ہے کہ ظالم اگر کسی مظلوم کا خون بہاتا ہے تو ایک دن اس کا خون بھی بہایا جائے گا. تو یہ ہوا ہمارا سوالوں کے جوابات. آگے دیکھتے ہیں اس میں کیا ہے. نیچے لکھے ہوئے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے. یہ پچھلے سبق میں بھی آیا تھا. جیسی کرنی ویسی بھرنی، بول بالا ہونا، پار اترنا اور مان رکھنا. تو آئیے دیکھتے ہیں اس کو کیسے کریں گے. تو اس کو ہم ٹیبل بنا کر لکھیں گے. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، کاپی میں بھی آپ ٹیبل بنائیں گے اور ایگزام میں بھی. تو پہلا کالم ہمارا محاورے کا، دوسرا اس محاورے کے معنی اور تیسرا جملے میں اس کا استعمال. تو پہلا محاورہ ہے جیسی کرنی ویسی بھرنی، یعنی جیسا کام ویسا بدلہ. برا کرو گے برا بدلہ، اچھا کرو گے اچھا بدلہ. تو اس کا جملہ آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں. میں نے بنایا کہ انسان جیسا کرتا ہے اسے ویسا ہی بھرنا پڑتا ہے. آپ کچھ بھی جملہ بنا سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے یہی جملہ ہو. یہ اس لیے کروائے جاتے ہیں تاکہ آپ کو مشق ہو جائے، آپ خود ان محاوروں کو ڈیلی اپنی زندگی میں یوز کر سکیں. تو انسان جیسا کرتا ہے ویسا ہی بھرتا ہے، بھرنا اس کو پڑتا ہے. یہ میں نے اس کا جملہ بنا دیا. آپ اس کا کچھ اور بھی بنا سکتے ہیں. دوسرا ہے بول بالا ہونا، یعنی نام ہونا. کسی کا جب نام ہوتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں بول بالا ہونا. جیسے سچن تندولکر کا دنیا میں بول بالا ہو گیا. سچن تندولکر اس کی کھیل کی وجہ سے دنیا میں بول بالا ہو گیا. کچھ بھی آپ بنا سکتے ہیں. تیسرا ہے پار اترنا، یعنی کامیاب ہونا، کام بن جانا، اپنے مقصد کو پورا کر لینا. بہت سارے میننگ ہو سکتے ہیں اس کے. تو میں نے جملہ بنایا کہ اس سال راشد 10ویں پاس کر کے پار اتر ہی گیا، یعنی اس نے اپنا بیڑا پار کر ہی لیا 10ویں کلاس پاس کر کے. اس کے بعد ہے مان رکھنا. مان ہندی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے عزت. تو کسی کی عزت کرنا یا کسی کی بات رکھ لینا، اس کو بھی کہتے ہیں مان رکھ لینا. تو تم نے میرے گھر آ کر میرا مان رکھ لیا. اب میں کسی کو کوئی کام کہوں اور وہ میرا کام کر دے، میری بات کو مان لے، تو ہم اس کو بھی کہتے ہیں مان رکھنا. تو یہ مان جو ہے وہ ہندی کا لفظ ہے. تو اس طرح سے آپ اس کو ٹیبل بنا کر اپنی کاپی میں کریں گے. اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں. اگلا سوال کیا ہے دیکھیے کہ خالی جگہوں میں اسم یا فعل لکھیے. اسم کا مطلب ہوتا ہے سنجھا، نام، کوئی بھی نام وہ اسم ہوگا. اور فعل یعنی کریا. تو یا تو فعل آئے گا یا اسم آئے گا، دونوں میں سے جو بھی آئے وہ اس میں ہمیں لکھنا. چلیے دیکھتے ہیں. تو پہلا جملہ ہے یہ دنیا اور طرح کی، اور یہ خالی جگہ تھی جس کو میں نے لال کر دیا ہے. یہ دنیا اور طرح کی بستی ہے. یہاں بستی آ جائے گا. تو بستی اسم ہے. اسم کا مطلب نام، تو جگہ کا نام. تو بستی ایک طرح کا نام ہے تو یہ اسم آ گیا. یہاں ہر دم جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. خالی جگہ کیا تھی دیکھیے آپ. یہاں ہر دم جھگڑے رہتے ہیں. کیا رہتے ہیں؟ ہوتے رہتے ہیں. تو ہونا کیا؟ یہ فعل ہے یعنی کریا ہے. تو یہاں کریا آ جائے گی، ہوتے رہتے ہیں. اگلی خالی جگہ جو اوروں کو پار اتارتا ہے اس کی ناؤ بھی پار کیا آئے گا؟ اترتی جاتی ہے. تو اترنا جو ہے وہ بھی فعل ہے یعنی کریا ہے. تو جو اوروں کو پار اتارتا ہے اس کی ناؤ بھی پار اتر جاتی ہے. تو یہ کریا ہم نے بھر دی. تو یہاں پہلے ایک اسم آیا اور اس کے اندر دونوں میں آئے فعل. تو اس طرح سے یہ ہمارا جو سبق تھا وہ مکمل ہو گیا. تو یہ عملی کام میں اس میں انہوں نے دیا ہے کہ آپ کو جو محاورے یاد ہیں ان میں سے 3 محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے. کوئی بھی 3 محاورے جو آپ کو یاد ہیں آتے ہیں تو وہ 3 محاورے آپ لکھیں گے اور ان کو جملوں میں استعمال کریں گے. بالکل اسی طرح سے آپ ٹیبل بنائیں گے اور یہ بنا کر آپ A4 کی شیٹ پر اپنے اسکول میں اس کو جمع کرائیں گے. تو یہ آپ کا ایک طرح کا ہوم ورک ہو جائے گا. تو یہ ہمارا اس طرح سے آپ دیکھیں کہ 3 ویڈیو میں یہ ہمارا پارٹ جو تھا یہ مکمل ہو گیا اور یہ ہمارا تیسرا سبق مکمل ہوا، نیکی اور بدی. اور اس کا کام آپ ہوم ورک جو ہے کمپلیٹ کر لیجئے، ورک شیٹ جمع کرائیے اور کاپی میں کام کر کے اپنے استاد کو چیک کرائیے. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے یعنی اکمل نعیم صدیقی کو دیجیے اجازت.